अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर न्यू वीडियो। कनाडा का नाम सुनते ही दिमाग में बर्फ़ से ढके पहाड़, शफाफ झीलें और बड़े बड़े शहरों के खूबसूरत नज़ारे नज़र आते हैं। लेकिन कनाडा सिर्फ खूबसूरती का नाम नहीं, यह एक तर्ज़ ज़िंदगी, एक असूली माशरा और एक मुस्तकिल मिजाजी की अलामत है। अगर हम कनाडा को सिर्फ मौसम या इमिग्रेशन के हवाले से देखें तो हम इसकी असल मिजाज को नहीं समझ सकते। इस मुल्क की रूह, इसके निज़ाम, इसकी अवाम और इसके रोज़मर्रा के मालूमात में छुपी हुई है। कनाडा का जोग्राफिया हैरान कुन है। ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मुल्क है, लेकिन इसकी आबादी महज 4 करोड़ के करीब है। एक तरफ न्यू फाउंडलैंड का बहरे ओकेयानूस से जुड़ा हुआ साहिल है और दूसरी तरफ ब्रिटिश कोलंबिया के जंगलात जो बहर अलकाहल तक फैले हुए हैं। दरमियान में ओंटारियो और क्यूबिक जैसे सूबे हैं जो मईशत और कल्चर के लिहाज से रीढ़ की हड्डी समझे जाते हैं। यही वसात कनाडा को एक खूबसूरत मुल्क बनाती है, जहाँ एक ही वक्त में मुख्तलिफ मौसम, मुख्तलिफ ज़ुबानें और मुख्तलिफ ज़िंदगियाँ बैक वक़्त चल रही होती हैं। ज़ुबान की बात करें तो कनाडा की सरकारी ज़ुबानें अंग्रेज़ी और फ्रांसीसी है। ख़ास तौर पर क्यूबिक सूबा मुकम्मल तौर पर फ्रांसीसी असर में है, जहाँ साइन बोर्ड से लेकर रोज़मर्रा के अदारों तक सब कुछ फ्रांसीसी में होता है। लेकिन बाकी मुल्क में अंग्रेज़ी का राज है और नई नस्ल दोनों ज़ुबानों में महारत हासिल करने को कामयाबी की कुंजी समझती है। कनाडा का माशरा एक मल्टी कल्चर मॉडल पर बना है। यहाँ हर रंग, हर कौम और हर ज़ुबान के लोग बसते हैं। टोरंटो में आपको पंजाबी बोलने वाले इतने ही मिलेंगे जितने अंग्रेज़ी या चाइनीज़ बोलने वाले। वैंकूवर की गलियों में चाइनीज़, ईरानी और इंडियन कल्चर एक दूसरे के साथ घुले मिले नज़र आएंगे। लेकिन इस कसरत में वहदत सिर्फ एक असूल पर खड़ी है, कानून की पाबंदी। चाहे आप किसी भी मुल्क से आएँ, अगर आप यहाँ के कानून और समाजी ज़ाब्तों का एहतराम करते हैं तो ये मुल्क आपको अपना लेता है। कनाडा की मईशत दुनिया की मजबूत तरीन मईशतों में शुमार होती है। ये मुल्क कुदरती वसाइल से माला माल है। तेल, लकड़ी, पानी और मादनियात यहाँ की मईशत का बुनियादी जुज़ है। साथ ही साथ टेक्नोलॉजी, बैंकिंग और हेल्थ केयर जैसे शोबों में बड़ी तेज़ी से तरक्की कर रहे हैं। अगरचे अमेरिका के मुकाबले में मार्केट छोटी है, लेकिन इस्तेमाल, शफाफियत और हुकूमती सहारा इस मईशत को एक महफूज सरमायाकारी का मरकज़ बनाते हैं। जब बात तालीम की हो तो कनाडा दुनिया भर के तलबा का एक पसंदीदा मुकाम है। यहाँ के तालीमी इदारे जैसे यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो, यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रिटिश कोलंबिया और मैकगिल यूनिवर्सिटी आलमी रैंकिंग में हमेशा ऊंचे दर्जे पर आते हैं। सिर्फ यही नहीं, बल्कि यहाँ तालीम के साथ तलबा को काम की इजाज़त, तजुर्बा हासिल करने के मौके और बाद में इमिग्रेशन की सहूलत भी दी जाती है। यही वजह है कि हर साल लाखों तलबा यहाँ आने के लिए दरख्वास्त देते हैं। लेकिन कनाडा में ज़िंदगी सिर्फ यूनिवर्सिटी या नौकरी तक महदूद नहीं। यहाँ की सोसाइटी आपको सोचने, जीने और अपने नज़रियात को खुलकर बयान करने की आज़ादी देती है। यहाँ हम जिन्स परस्ती से लेकर मजहबी आज़ादी तक हर मौजू पर खुले मुबाहसे होते हैं। हुकूमत और अवाम के दरमियान ताल्लुक़ शफाफियत पर मबनी है। यहाँ पार्लियामेंट के दरवाजे भी आम अवाम के लिए खुले हैं और एक आम शहरी भी अपनी बात हुकूमत तक पहुँचा सकता है बगैर किसी सियासी बैकग्राउंड के। कनाडा का हेल्थ केयर सिस्टम एक अलग पहचान रखता है। यहाँ शहरियों को बुनियादी तबी सहूलतें मुफ्त फराहम की जाती हैं और इसका बोझ हुकूमती बजट उठाता है। अगरचे कुछ निजी खिदमात अलग से ली जाती हैं, लेकिन मजमूई तौर पर एक आम शहरी को बीमारी की हालत में इलाज की फ़िक्र नहीं। अलबत्ता इंतज़ार की फहरिस्तें बाज़ औक़ात लंबी हो जाती हैं, जो सिस्टम की एक कमज़ोरी समझी जाती है।
کینیڈا کا ویزا اور امیگریشن سسٹم ایک پیچیدہ لیکن منظم نظام ہے۔ یہاں اسکلڈ ورکرز کے لیے ایکسپریس انٹری، اسٹوڈنٹس کے لیے اسٹڈی ویزا، کاروباری افراد کے لیے بزنس پروگرام اور خاندانوں کے لیے فیملی کلاس ویزا موجود ہے۔ ہر پروگرام کے اپنے معیار اور پوائنٹس ہیں۔ اہم بات یہ ہے کہ سسٹم شفاف ہے اور اگر آپ واقعی قابل ہیں تو آپ کو یہاں آنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ موسم کے حوالے سے کینیڈا ایک ہوا والا ملک ہے۔ یہاں سردیوں میں درجہ حرارت -30 سینٹی گریڈ تک گر جاتا ہے۔ خاص طور پر گرمیوں میں یہاں کا درجہ حرارت -30 سینٹی گریڈ تک چلا جاتا ہے۔ موسم کی یہ شدت لوگوں کی زندگیوں کو ایک خاص ڈسپلن دیتی ہے۔ یہاں وقت کی قدر، تیاری اور منصوبہ بندی صرف عادت نہیں بلکہ بقا کی ضرورت بن جاتی ہے۔ کینیڈا میں روزمرہ کی زندگی سکون، ترتیب اور سہولت سے بھری ہوئی ہے۔ پبلک ٹرانسپورٹ منظم ہے، سڑکوں پر ٹریفک کے اصولوں کی پابندی کی جاتی ہے اور دکانیں وقت پر کھلتی اور بند ہوتی ہیں۔ یہاں کی گروسری، بینکنگ اور دوسرے روزمرہ کے کام ایک سسٹم کے تحت ہوتے ہیں جس سے زندگی میں غیر یقینی پن کم ہو جاتا ہے۔ اگر کینیڈا کے شہروں کی بات کریں تو ٹورانٹو کاروبار اور ڈائیورسٹی کا مرکز ہے۔ وینکوور فطرت اور خوبصورتی کا شاہکار، مونٹریال کلچر، فن اور فرانسیسی اثر کا نمونہ ہے۔ کیلگری اور ایڈمنٹن آئل اور انرجی کے لیے مشہور ہے، جبکہ اوٹاوا ایک پرسکون انتظامی شہر کے طور پر جانا جاتا ہے۔ ہر شہر کا ایک الگ رنگ ہے اور ہر شہر میں بسنے والوں کی اپنی کہانی، لیکن اس کہانی کے پیچھے جدوجہد، قربانی اور مسلسل محنت چھپی ہوئی ہے۔ کینیڈا میں ہر سہولت قیمت مانگتی ہے اور وہ قیمت وقت، محنت اور سسٹم سے ہم آہنگی کی صورت میں دینی پڑتی ہے۔ یہاں کا ٹیکس سسٹم سخت ہے، لیکن اسی ٹیکس سے سڑکیں، ہسپتال اور تعلیمی ادارے چلتے ہیں۔ یہاں آپ کو ہر چیز ملتی ہے، لیکن اس کے بدلے آپ سے ذمہ داری بھی لی جاتی ہے۔ کینیڈا کی اصل خوبصورتی برف یا جھیلوں میں نہیں بلکہ اس کے نظام اور اقتدار میں ہے۔ یہاں امتیاز نہیں بلکہ مساوات ہے، نفرت نہیں بلکہ برداشت ہے، اور تعصب نہیں بلکہ قانون کی بالادستی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا کے کونے کونے سے لوگ اس ملک کو اپنا گھر بنانا چاہتے ہیں۔ اگر آپ کینیڈا آنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو صرف کاغذات یا ڈگریوں پر انحصار نہ کریں، خود کو ذہنی، معاشرتی اور عملی طور پر تیار کریں۔ یہاں آ کر آپ کو صرف نوکری نہیں بلکہ ایک مکمل نظام سے مطابقت پیدا کرنی ہوتی ہے، اور جو لوگ یہ ہم آہنگی سیکھ جاتے ہیں وہی یہاں ترقی کرتے ہیں، خوش رہتے ہیں اور دوسروں کے لیے مثال بن جاتے ہیں۔ کینیڈا ایک ایسی جگہ ہے جو کسی کو خواب بیچتا نہیں، لیکن اگر کوئی محنت کرے تو اس کے خوابوں کو حقیقت بنانے کے لیے ایک پلیٹ فارم ہے۔ یہاں کامیابی شور سے نہیں، خاموشی سے آتی ہے، اور اگر آپ صبر، محنت اور دیانتداری کو اپنی راہ کا اصول بنا لیں تو کینیڈا آپ کو مایوس نہیں کرے گا۔ کچھ ایسی ہی کہانی ہے سعودی عرب کی۔ سعودی عرب کا ڈیزرٹ ٹو لگژری کا مکمل سفر اس ویڈیو میں ہے، جسے آپ میرے یوٹیوب چینل پر جا کر دیکھ سکتے ہیں، یا اس کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور سبسکرائب کریں، اور مزید انفارمیٹو ویڈیوز کے لیے جڑے رہیں ہمارے یوٹیوب چینل دانیال آفیشیل سے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔